वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अफसा कोमल। कल खबर आई सामने आसिफ जरदारी के प्रोडक्शन ऑर्डर जारी कर दिए गए और उसके बाद अब जाली अकाउंट्स केस में गिरफ्तार साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को नैब की टीम पार्लियामेंट हाउस लेकर पहुंची। बादशाह उन्होंने असेंबली में इजहार ख्याल किया और उन्होंने प्रोडक्शन ऑर्डर की हिमायत करने पर MQM और अख्तर मेंगर समेत जो अपोजिशन के दीगर जमातें हैं उनका शुक्रिया अदा किया। बजट पर भी बात की उन्होंने। साबिक सदर का कहना था कि अगर IMF से पैसे मिल रहे हैं तो लोग क्यों रो रहे हैं, हर इंडस्ट्री के बड़े बड़े ऐड आ रहे हैं कि हमें बचाओ। उन्होंने ये तजवीज दी कि आए मिलकर हुकूमत और अपोजिशन मईशत पर कोई मुआहिदा कर लें, हिसाब किताब बंद किया जाए और आगे की बात की जाए। आसिफ जरदारी ने कहा कि मेरे पकड़ने से पार्टी मजबूत होगी, मुझे पकड़ने से फर्क नहीं पड़ेगा। आम लोग खौफजदा हैं कि जरदारी पकड़े जा सकते हैं तो हमारा क्या बनेगा। आसिफ जरदारी हुकूमत के साथ मिलकर मईशत को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, लेकिन दूसरी जानिब उनके साहिबजादे और पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो मौजूदा बजट को मुआशी खुदकुशी करार दे चुके हैं और कल से हुकूमत मुखालिफ मुहिम का आगाज करने जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी की एक साथ मुफाहिमत और दूसरी तरफ जारहियत की जो पॉलिसी है, इसी पर हम सवाल करेंगे अपने पैनल से। सवाल इस तरह से है, आसिफ जरदारी कह रहे पकड़ने से फर्क नहीं पड़ेगा, हिसाब किताब बंद करके आगे की बात की जाए। बजट पर बिलावल का एहतजाज का ऐलान, बिलावल के ऐलान के बाद आसिफ जरदारी के मिल बैठने की दावत की वजह क्या है आपके ख्याल में? ओपन ऑप्शंस हैं। सबसे पहले हम इरशाद भट्टी साहब की तरफ जाएंगे। इरशाद भट्टी साहब, तजाद नजर आ रहा है दोनों तरफ, क्या ये पॉलिसी के तहत हो रहा है या फिर क्या वजह है आपके ख्याल में इसके पीछे? हाय हाय, रज के लुटो, इक्तदार मिले तो रज के लुटो, फिर मिसाक बहाने फुटो, फिर इक्तदार मिले तो फिर लुटो, फिर किसी मिसाक बहाने फुटो, फिर इक्तदार मिले तो लुटो, फिर किसी मिसाक बहाने फुटो। वही है जी, वही फिल्म है, वही किरदार हैं, वो मंजिल एक है रस्ते दो दो, वही गुड काप बैड काप का खेल है। बेटा बिलावल बैड काप है, मार दूंगा नहीं छोड़ूंगा, तहस नहस कर दूंगा। बाप आसिफ जरदारी गुड काप, मिलकर बैठो, मुल्क की सोचो, मिसाके जमहूरियत, मिसाके पाकिस्तान। दोनों बाप बेटा वही कर रहे हैं जो मुस्लिम लीग नून में दोनों भाई करते हैं। शहबाज शरीफ गुड काप, नवाज शरीफ बैड काप, शहबाज शरीफ मफामत, नवाज शरीफ नकली इनकलाबी, जाली जाली मुजामती। सब ऐसा क्यों कर रहे हैं? बहुत दफा बता चुका हूं, खाल बचाओ, आल बचाओ, माल बचाओ। जरदारी साहब ने कहा मुझे पकड़ने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसी तकरीर में उन्होंने कहा कि आम लोग खौफजदा हैं कि अगर जरदारी पकड़े जा सकते हैं तो हमारा क्या बनेगा। भाई उन्होंने किया क्या, और इसी वजह से पकड़े जा रहे हैं कि यही खौफ फैलाना चाहिए। और दूसरी बात है, बजट पास ना होने देना और देने वाले बिलावल और मफामत के गुरु जरदारी साहब को जस्टिस गुलजार साहब के आज के फिक्रे सुनाना चाहता हूं कि सिंध पूरी तरह करप्शन में डूबा हुआ। लगता है बजट का एक पैसा भी सिंध पर नहीं लगाया गया। लड़काना में HIV ने बुरा हाल कर दिया है और ये बेकाबू होने वाला है। जरदारी साहब ने कहा आगे की बात करें। जरदारी साहब और बिलावल साहब, आपको अल्लाह ने हाकम बनाया है, यहां से बच भी जाएंगे तो अगली दुनिया में एक एक पैसे का हिसाब देना पड़ेगा। आगे की बात सोचें, आगे की। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है कि एक जर्रा बराबर नेकी की जजा मिलेगी और एक जर्रा बराबर बुराई की सजा मिलेगी। एक एक गरीब के सवाल का जवाब देना पड़ेगा। आप हाकम हैं। क्या अल्लाह आपको सेहत दे, अकेले चलना मुश्किल है, परहेजी खाने हैं, बीमारियां हैं। आपने हजरत उमर का कौल नहीं सुना हुआ कि फरात किनारे कुत्ता भी मर जाए तो पूछ मुझसे होगी। आपके सिंध में लोग मर रहे हैं, प्लीज, रोज मर रहे हैं और बेहिसाब मर रहे हैं, भूख से मर रहे हैं, इलाज ना होने से मर रहे हैं, एड्स से मर रहे हैं, गंदा पानी पी के मर रहे हैं, अस्पतालों में मर रहे हैं, बाहर मर रहे हैं। खुदा के लिए कुछ करें, खुदा के लिए सोचें। कफन को जेब नहीं होती, कितना माल इकट्ठा करना है, कितना किधर ले जाना है, कहां ले जाना है, बस कर दें। ये चलाकियां, ये अक्लमंदियां यहीं रह जाएंगी। बस कर दें हुजूर, बस कर दें। ठीक, भट्टी साहब कह रहे हैं कि बिलावल भुट्टो और जरदारी साहब गुड कॉप बैड कॉप खेल रहे हैं इस सूरत हाल के अंदर। न्यारी साहब, आपके ख्याल में अब जो पहले से तासुर है कि ऑपोजिशन बहुत ज्यादा कंफ्यूज है, तो जरदारी साहब ने ये जो ऑफर दी है इसके बाद ये तासुर मजीद बढ़ेगा या ये कोई प्लानिंग के तहत वो कह रहे हैं आपके ख्याल में? अब सब हम यहाँ पे बहुत यूज करते हैं गुड कॉप और बैड कॉप का। आज जरा मुझे जरा बता दें क्या होता है और किस कॉन्टेक्स्ट में यूज होता है। बुनियादी तौर पे थोड़ी तालीम जो है ना, वो भी एक बहुत बड़ी मुसीबत है कि हम इधर से थोड़ी बात सुनी सुनाई बात सुन लेते हैं, इसका कोई और कॉन्टेक्स्ट है, ये कोई और चीज़ है। दूसरी बात यह है कि जरदारी की जो आज की तकरीर थी जरदारी साहिब की,
وہ ان کے ماضی کے رویے، ماضی کے کنڈکٹ، ماضی کے بیانیے، ماضی کی پوزیشن سے بہت مختلف تھی. انہوں نے تو کبھی 1 منٹ کی سپیس نہیں دی. ایک دن تو بتا دینا. گڈ کاپ اور بیڈ کاپ کے اندر اس کو گھسا کے تو دکھا دیں کہ زرداری صاحب گڈ کاپ ہے. جو اگر آپ جو مطلب یہ کہنا کو چاہتے ہیں اور میں جو سمجھ رہا ہوں اور کچھ بلاول ہے، میں نے تو دونوں کے اندر دیکھا سونے پہ سہاگا. اتنی وہ سخت باتیں کرتے ہیں، اتنی کرتے ہیں جتنا آپ لوگ متحمل ہو سکتے ہیں. مجھے میرا خیال تو دیائی صاحب دیکھنے میں تو یہی لگ رہا ہے پیچھے اس کے جو بھی وجہ. میری بات تو سنیں. یہ تو میں آپ کو بتایا کہ کل تک کہ آج تک طریقوں نکالے نا، کل تک کے لیے مجھے ایک بیان بتا دیں جن میں انہوں نے کہا ہو کہ ہمیں مفاہمت چاہیے. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ آپ آؤ، 1 قدم آپ آگے بڑھاؤ، 2 قدم ہم بڑھیں گے. یہی زرداری صاحب تھے نا جو نے کہا تھا کہ جی رحیم خان کے آگے بھی پاکستان ہے. اور یہی کہا تھا نا کہ یہ جو ہے کیا کیا نہیں کہا تھا. میرا نہیں خیال وہ چیزیں دہرانی چاہیے کہ ہمارے قومی مفاد میں مخالف ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ جو پاکستان کے اندر جو فساد ہے، یہ جو احتساب کا، اس سے زیادہ میرا خیال ہے کہ قوم سے کے ساتھ گھنامنا جرم نہیں ہو سکتا. یہ نواز شریف صاحب کی جو انہوں نے ٹرائل کیا، سزا دی ہے، حقی سچی دی ہوگی. کب کا تھے؟ 92 کا معاملہ ہے. کیا اس کے بعد نواز شریف صاحب 97 میں وزیر اعظم نہیں بنے تھے؟ اور ان کے بارے میں کیا کہا جاتا تھا کہ ان کے ساتھ کون کون ہیں لوگ ہیں؟ پھر نواز شریف صاحب 2013 میں وزیر اعظم نہیں بنے تھے. تو اگر آپ کو 92 کے جرائم آج نظر آ رہے ہیں تو میں نہیں دیکھنے پر تیار، نہ قوم دیکھنے پر تیار ہے. وجہ کیا ہے آپ کے خیال میں؟ میرے خیال میں کہ زرداری صاحب نے ان کو یہ کہا ہے کہ خدا کے واسطے زرداری صاحب خطرہ بھانپ چکے ہیں. ابھی وہ کہتے ہیں سارے حالات کے حوالے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ یہ مخلصانہ آفر دے رہے ہیں. گمراہ کرنے کے لیے اپنے آپ کو گمراہ کر بیٹھے ہیں. اور چونکہ ان کے ہاتھ میں اختیارات ہے، اقتدار ہے، اگر یہ گمراہ ہو گئے تو پھر ہمارا حامی و ناصر اللہ میاں ہی ہوگا. اللہ میاں اس ملک کو بچائے، کیونکہ یہ ملک بڑے اچھے دن بنا تھا اور بہت بڑے لوگوں نے بنایا تھا جو ان کے ہاتھوں میں رول رہے ہیں. ٹھیک ہے نواز شریف، زرداری، یہ سے زیادہ جھوٹ اور گھناونا جرم ہو ہی نہیں سکتا. جھوٹ کیوں بولتے ہو؟ اسی زرداری میمل کی طرف جائیں گے. ریاض صاحب کا پوائنٹ آ گیا سامنے. ٹھیک ہے میمل، اسی زرداری سے آپ نے جلسے کروائے عمران خان کے خلاف، گالیاں دلوائی عمران خان کے ساتھ مل کے نواز شریف کو. اب ریاض صاحب آگے بڑھنے دیں، وقت یہ زیادہ. میمل ایک طرف بلاول بھٹو ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ معاشی طور پہ خودکشی ہے یہ بجٹ. اس کے بعد جو ہے وہ ان کے ساتھ شہباز شریف صاحب جو اپوزیشن میں آج کل ان لوگوں کو بہت ملنا جلنا چل رہا ہے، وہ اس کو کہہ رہے ہیں کسی صورت بجٹ منظور نہیں ہونے دیں گے. پھر زرداری صاحب پروڈکشن آرڈر کے بعد آ کے یہ بیانیاں پیش کرتے ہیں. تو گڈ کاپ بیڈ کاپ نہیں ہے تو کیا ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیں اب میرے خیال میں تھوڑا سا یہ آؤٹ آف کانٹیکس ان کا بیان لیا گیا. ان سے ایک سوال کیا گیا تھا کہ کیا آپ کے اوپر نیب کا دباؤ ہے یا آپ کا دباؤ نیب کے اوپر ہے، جس کے اوپر زرداری صاحب نے جواب میں کہا تھا کہ میں ہمیشہ لوگوں کا میں بھلا کرنے والا آدمی ہوں، بے شک اگلا بندہ میرے ساتھ بھلا کرے نہ کرے، میں بھلا ہی کروں گا. وہ یہ بات کر رہے تھے جس پہ ایکچولی بلاول بھٹو صاحب نے بھی کہا کہ بابا کی پالیسی اس چیز میں ہماری اس سے ذرا ڈفرینٹ ہے. یہ ایک اسپیسیفک کانٹیکس میں بات ہو رہی تھی. جہاں تک دوسری بات ہے، دیکھیے بلاول بھٹو صاحب جو ہے ان کی منڈے کو بجٹ سپیچ ہے، آپ وہ بھی سن لیجئے گا وہ کتنی سخت ہوگی. کل سے وہ نواب شاہ کے اندر باقاعدہ عوامی رابطہ مہم بھی شروع کرنے جا رہے ہیں. کل محترمہ شہید محترمہ کی سالگرہ بھی ہے. پھر اس کے علاوہ جو ابھی ان کی ریسنٹ ملاقاتیں ہوئی ہیں مولانا سے، مریم نواز صاحبہ سے، تو ایک براڈر انڈرسٹینڈنگ ہے کہ اس کے اوپر کوئی سی قسم کی مفاہمت نہیں ہوگی. اپوزیشن گورنمنٹ کو ایک ٹف ٹائم دے گی اپوزیشن. اچھا جہاں تک میرے خیال میں جو زرداری صاحب نے تھوڑی سی یہ بات کی ہے کہ ہمیں مل بیٹھ کر بات کرنے کی بات ہے، وہ یہ ہے کہ کل شہباز شریف صاحب نے بھی کہا کہ ایک چارٹر آف اکانومی بنا دیتے ہیں. چیف جسٹس صاحب نے بھی کہا کہ پاکستان کی معیشت کو بڑے خطرات لاحق ہے، اچھی کنڈیشن کے نہیں ہے. اس کے اندر یہ سب پارٹی صرف یہ ایک آپشن گورنمنٹ کو دے رہی ہے کہ دیکھو اپنی پولیٹکس اسائیڈ، وہ ہم اپنے سیاسی نظریے علیحدہ، سیاسی اختلافات علیحدہ رکھتے ہیں، لیکن کیونکہ معیشت تو اس ملک کو آگے لے کر چل رہے ہیں تو ہم اکٹھے بیٹھ کر کوئی اس کا بیچ کا رستہ کر لیتے ہیں کہ جو عوام دشمن بجٹ بھی نہ ہو اس طریقے کا، اور کوئی بیچ کا رستہ بھی نکلے کہ معیشت بھی چلتی رہے. تو وہ تو انہوں نے ایک ویسے اس کی ایک ریکنسیلیشن تو کرتے رہتے ہیں. زرداری صاحب تو پہلے بھی مفاہمت کی سیاست کرتے رہے ہیں. شہباز شریف صاحب نے بھی آپشن دیا. تو میرے خیال میں وہ اس پہ کر رہے تھے. انہوں نے اپنے بیٹے کو کسی بھی چیز سے، کسی بھی مہم سے نہیں روکا. یہ مشاورت سے ہی مہم چلائی گئی ہے اور اس کا باقاعدہ آغاز کل سے ہو رہا ہے. تو یہاں پہ کوئی گڈ کاپ بیڈ کاپ نہیں ہے. دونوں کی سیاست ایک ہی ہے، پالیسی ایک ہی ہے کہ گورنمنٹ کو آڑے ہاتھوں لینا ہے، لیکن ہاں پاکستان کی معیشت پہ کمپرومائز شاید نہیں کرنا چاہتے. اس کے لیے گورنمنٹ کو ایک آپشن دے رہے ہیں. یہ آگے گورنمنٹ کی سواب دید ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں. صحیح.
صحیح. تو مظہر عباس صاحب، آپ کے خیال میں اگر اس آئیڈیل سچویشن ہے کہ اپوزیشن، زرداری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ اس معاشی صورتحال سے نمٹنے میں ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، باقی اختلافات ایک طرف، تو اس کو ایسے ہی دیکھا جائے یا اس کے پیچھے وجہ کوئی اور ہے آپ کے خیال میں؟ دیکھیے، بظاہر تو مجھے لگ رہا ہے کہ اپوزیشن نے خاص طور پہ ایک بڑا کمپرومائز کیا ہے. آپ دیکھیں کہ پروڈکشن آرڈر جاری ہو گئے، ان کے آصف علی زرداری صاحب کے بھی جاری ہو گئے اور سنائے خواجہ سعد رفیق صاحب کے بھی جاری ہو گئے، لیکن اس کے علاوہ بھی 2 MNAs تھے جن کے پروڈکشن آرڈر جاری نہیں ہوئے. وہ کیوں نہیں ہوئے اس پہ آج اپوزیشن کا کوئی پروٹیسٹ نظر نہیں آیا. کوئی زرداری صاحب کی زبان سے ان 2 MNAs کے بارے میں کوئی بھی کلمات نہیں سنائی دیے. جو اپوزیشن کے ممبران ہیں ان کی طرف سے کھڑے ہو کے کوئی بات نہیں کی گئی. اس کے کیا معنی ہوئے؟ یعنی آپ صرف اپنے پروڈکشن آرڈر جاری کروانے کے بارے میں زیادہ فکر مند تھے، یا مسلم لیگ نون اپنے رہنما کے پروڈکشن آرڈر جاری کرنے پہ ذہن تھے، اور گورنمنٹ نے اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیا. انہوں نے گورنمنٹ کی غالباً اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیا کہ جی ٹھیک ہے، آپ کے پروڈکشن آرڈر ہم جاری کروا دیتے ہیں، آپ باقی کے پروڈکشن آرڈر کا انسسٹ نہیں کریں گے. اور وہ انسسٹ نہیں کیا گیا. اور اس کے بعد ایک ہمیں ہاؤس میں ایک بڑا فرق نظر آیا قومی اسمبلی میں. سینٹ میں ایک ضرور ناخوشگوار واقعہ ہوا، لیکن قومی اسمبلی میں ٹھیک ہے گورنمنٹ اور اپوزیشن اپنی اپنی سخت تقاریر کر رہی ہیں، وہ کرتی رہیں گی، لیکن وہ جو ہم نے 2-3 دن پہلے صورتحال دیکھی تھی، وہ صورتحال کیوں آج نہیں نظر آ رہی تھی؟ وہ صورتحال کل کیوں نہیں نظر آ رہی تھی؟ یہ کون سی ایگریمنٹ ہوئی ہے کہ جس کی بنیاد پہ یک عمران خان بھی پیچھے ہٹ گئے، جو آستینے چڑھا لیے تھے، جو اینٹ کا جواب پتھر سے دینے والے تھے، جنہوں نے یہ حکم دیا تھا کہ شہباز شریف کو نہیں بولنے دینا، کسی اپوزیشن کے لیڈر کو نہیں بولنے دینا، تو یک ایک دم خاموشی کیوں جاری ہو گئی؟ یہ کون سا ایلیمنٹ تھا جو بیچ میں آیا ہے؟ یہ کون سا کمپرومائز ہے جو اپوزیشن اور گورنمنٹ کے درمیان پیچھے ہوا ہے؟ یہ بھی تو بتایا جائے. اپوزیشن کی طرف سے بھی پوچھنا چاہیے اور گورنمنٹ کی طرف سے بھی پوچھنا چاہیے. دونوں طرف. تو اصل چیز، اور باقی وہ ایک بزنس کی بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں حساب کتاب رہنے دیں، آگے کی بات کریں، لیکن یہ جواب ضرور پیپلز پارٹی کے لوگوں کو اپنی قیادت سے پوچھنا چاہیے کہ سندھ اسمبلی کے اندر جہاں کبھی پولیس کی انٹری الاؤ نہیں کی جاتی اور اس کو ریزسٹ کیا جاتا ہے، وہاں چیمبر کے اسپیکر کے چیمبر کو سب جیل قرار دینا، میرا خیال ہے اتنا، اور پیپلز پارٹی کی طرف سے، سندھ گورنمنٹ کی طرف سے، اتنا اس سے زیادہ شرمناک اقدام کوئی ہو نہیں سکتا اس چیز کا. اور اس کو سوچنا چاہیے کہ ان کی پوری پولیٹیکل نیریٹو کا پیپلز پارٹی ہے. اس میں بڑا سوال ہے اس چیز کے اوپر جو انہوں نے یہ اقدام کیا ہے. یعنی آپ جیل جاتے ہوئے ڈرتے ہیں. اوکے ماہر صاحب. بالکل ماہر صاحب. سلیم صافی صاحب کی طرف یہی بات لے کے جائیں گے. صافی صاحب، اگر کہ آپ کو لگتا ہے جس طرح راتوں رات پروڈکشن آرڈر بھی جاری ہو گئے، زرداری صاحب بھی آ کے اسمبلی میں مفاہمت کی بات کرنے لگے، تو کمپرومائز ہوا ہے دونوں طرف سے، اب صورتحال اس سے بہتر ہوگی یا پھر بگڑے گی اس کی وجہ سے؟ جی وہ تو پرسوں ڈیل ہو گئی تھی اور اسی ڈیل کے تحت 2 کے پروڈکشن آرڈر جاری ہو گئے، ان 2 کے نہیں ہوئے، اور اسی ڈیل کے تحت کل بھی دونوں طرف سے خوش اسلوبی کے ساتھ تقاریر ہوئی بھی اور سنی بھی گئی. لیکن اصل میں جو اس وقت ان کی پالیسی ہے اس سے متعلق میں یہ کہنا چاہوں گا، یہ ہمارے جو ارشاد بٹی صاحب ہے، یہ کسی زمانے میں ایک اعتباری کرتے تھے، تو انہوں نے بیلوں کی ایک جوڑی پال رکھی تھی. تو ایک بیل کا مسئلہ یہ تھا کہ صبح جب بٹی صاحب ان کو گھر سے لے جاتے تھے تو وہ گھر سے باہر نکلتا نہیں تھا، تو یہ بڑی مشقتوں سے اس کو اور دوسرے کی ٹریجڈی یہ تھی کہ شام کو جب وہ گھر نہیں آتا تھا اور بٹی صاحب کا کافی وقت اس پہ ضائع ہو جاتا تھا. تو ایک تو مولانا فضل الرحمان صاحب کی کیفیت یہ پچھلے 1 سال سے وہ بیلوں کے اس مالک کی طرح تھی. وہ نون لیگ کو کھینچتے تھے تو پیپلز پارٹی نکل جاتی تھی، پیپلز پارٹی کو کھینچتے تھے تو وہ نکل جاتی تھی. اچھا، اب دونوں جماعتوں نے بطور جماعت تو ان کو گرین سگنل دے دیا تھا، لیکن اب پرابلم یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کے اندر بڑا بھائی مزاحمت کر رہا ہے اور چھوٹا بھائی مفاہمت کر رہا ہے. پیپلز پارٹی کے اندر ٹریجڈی یہ ہے کہ بیٹا مزاحمت کر رہا ہے اور باپ جو ہے وہ مفاہمت کر رہا ہے. ادھر مولانا فضل الرحمان صاحب حیران ہیں، اسفندیار صاحب پریشان ہیں، اختر مہنگل صاحب سرگردان ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تکبیر.
تو لیکن ایک تو نہیں، اس طرح ہے، لیکن ہاں۔ دوسری طرف جو دوسری پارٹی ہے جو ملک چلانے والے ہیں ان کا بھی آپ دیکھیں کہ ایک تو یہ تھا کہ وہ انارکلی فلم بنانے چلے تھے، وہ ڈونکی کنگ بن گیا، اور اس وقت لگتا ہے کہ ادھر اس وقت ڈونکی راجا کا پورے ملک میں نمائش جاری ہے، اور پھر اس مووی کے اندر بھی ساری چیزیں تو اینیمیٹڈ ہے، وہ سب لوگ دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، فقرے اچھے اس میں تلاش ہو رہے ہیں، مکالمے اچھے ہو رہے ہیں، لیکن خدا پارلیمنٹ کے اندر بھی دیکھے پرویز خٹک کی اور اسد قیصر کی ڈیوٹی یہ لگائی گئی ہوتی ہے کہ تم نے جا کے قدموں میں پڑھنا ہے، اور مراد سعید اور شہریار آفریدی اور علی محمد خان، اور بدقسمتی سے دونوں ڈیوٹیاں پختونوں کو دے دی گئی ہے، ان کو یہ کہ تم لوگ گالم گلوچ کرو. زندہ باد زندہ تو باد. ادھر بھی یہ حالت ہے، ادھر بھی یہ حالت ہے، اور پتہ نہیں کہ اس کشمکش میں اس ملک کا کیا ہوگا. اور کیا چلیں، خوبصورت ٹھیک. بات کی ہے سلیم صافی صاحب. میرے دونوں بیلوں کو آپ نے جس طرح کیا اور مجھے فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ملایا، شکریہ شکریہ شکریہ. چلیں چلیں، خوش ہوئے آپ اس کمپیریزن سے. ٹھیک ہے، ہماری تمام تجزیہ کاروں کی اس معاملے پر رائے آپ نے جانی. ابھی ایک بریک لیں گے. آنکھیں سر پر چلی گئی ہیں، موگیمبو کی آنکھیں سر پر ہو گئی ہیں، آنکھیں ماتھے پر. ایک بریک، آپ کو موقع ملے گا اگلے سوال میں آپ جواب دے سکیں گے اس بات کا بھی اگر آپ ضروری سمجھیں. ابھی ایک بریک لیں گے اور اس کے بعد بات کریں گے. نواز شریف صاحب سے سیاسی ملاقاتیں نہیں ہونے دی گئیں جیل انتظامیہ کی طرف سے، کیا وجہ ہو سکتی ہے اس کے پیچھے بات کریں گے ایک بریک کے بعد. مسلم لیگ نون کے قائد اور سابق وزیر اعظم نواز شریف سے آج حکومتی احکامات پر کوٹ لکھپت جیل میں سیاسی ملاقاتیں منسوخ کر دی گئی ہیں. جمعرات کا روز سابق وزیر اعظم نواز شریف کا جیل میں ملاقات کے لیے مختص ہے، لیکن حکومتی احکامات پر جیل انتظامیہ نے آج نواز شریف کی سیاسی ملاقاتیں منسوخ کر دیں. ذرائع کا کہنا ہے کہ نواز شریف سے آج صرف شریف فیملی کو ملاقات کی اجازت دینے کا امکان ہے. ذرائع کے مطابق نون لیگی رہنماؤں نے آج نواز شریف کو اے پی سی سے متعلق بریفنگ دینا تھی. دوسری جانب جے یو ایف اے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے وفاقی حکومت کا بجٹ مسترد کرتے ہوئے اسلام آباد کے لاک ڈاؤن کا اعلان کیا ہے. انہوں نے کہا کہ اے پی سی کا ایجنڈا اور تاریخ میاں نواز شریف سے مشاورت سے ہی طے ہوگی، جبکہ حکومت کی جانب سے ان احکامات کی وضاحت سامنے نہیں آئی. وجہ کیا اپوزیشن کا دباؤ ہے یا پھر حکومت واقعی اپوزیشن سے خوف زدہ ہے؟ اسی پر ہم سوال کریں گے اپنے پینل سے. اور سوال کچھ اس طرح سے ہے کہ جو ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی حکومت کی طرف سے، یہ کیا ظاہر کرتا ہے؟ سب سے پہلے ہم حفیظ اللہ نیائی صاحب کی طرف جائیں گے. نیائی صاحب، ملاقات آپ کی بھی ہونی تھی، ہم بڑی امید لگائے بیٹھے تھے کہ بہت سی ہمیں شاید خبریں سننے کو ملیں گی. کیا وجہ آپ کے خیال میں یہ ملاقات نہ ہونے دینے کی؟ افسا، جو آپ کا سوال ہے، قبول کر لیں نیائی صاحب. جزاک اللہ جی. جو آپ کا سوال ہے اس کا جواب تو بالکل پریسائز اور مختصر ہے، زیادہ تفصیل نہ بھی بتائیں تو یہاں ہے کہ جی ہاں جی وہ خوفزدہ ہیں. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے تو جانا تھا میاں صاحب کے حال حوال لینے. دیکھیں، میاں نواز شریف ہو یا عمران خان ہو، عمران خان کا تو میں نہیں کہتا ہوں، زرداری ہو یا فضل الرحمان ہو، یہ لوگ ہیں جو سیاست کے اندر رچ بس گئے ہیں، اور ان کی رشتہ داری ہے، دوستی ہے، جو کچھ بھی ہیں وہ سیاستدانوں کے ساتھ ہیں. تو یہ کہنا کہ کوئی سیاستدان ملنے جا رہے ہیں تو سیاستدان ہی ملنے جائیں گے، ان کے قریبی ساتھی وہی تھے. جب میں کاروباری آدمی ہوں تو میرے کاروباری ہی دوست ہوتے ہیں اور میرے قریبی ساتھی وہی ہوتے ہیں یا میرے رشتہ دار ہوتے ہیں. اب رشتہ دار بھی ان کے سارے سیاستدان ہیں. تو مجھے یہ بڑا ہی بھونڈا اور بڑا ہی تکلیف دہ اور بڑا ہی غلط لگا کہ آپ اور اس میں میرا خیال ہے کہ پتہ نہیں کون قصوروار ہے. جو حکومت کا بھی تو آج تک طے نہیں ہو سکا نا، ہو سکا نا کہ وہاں کتنے کھانے ہیں اور اصل باندر اسرے کے ساتھ کس کھانے میں بیٹھا ہے. میں سمجھ تو ہو سکتا ہے عمران خان کا بھی قصور نہ ہو، کیونکہ جو باندر کے ہاتھ میں اسرا آیا ہوا ہے وہ کس حکومت کے خانے میں بیٹھا ہے اللہ ہی جانے کون بشر ہے اور کون ایک قصوروار ہے اور کون خطا کا پتلا ہے. اس قوم کے اندر آپ ہم بیٹھ کے یہ بھی تعین نہ کر سکو. ہمارے لیول کے لوگ جن کے بہت سارے کانٹیکٹس ہیں، مظہر صاحب کے لیول کے لوگ، اور جو ایگزیکٹلی پریسائزلی نہ پتہ ہو، یا بھٹی صاحب کو تو پتہ ہوگا، بتائیں گے نہیں، نہ تعاون کریں گے. تو اصل بات یہ ہے کہ یہ بڑا گندا کام کیا انہوں نے. تکلیف دے، کیا فرق پڑتا ہے؟ دیکھا بڑے بڑے لوگ رہے یہاں پہ اور جیلوں میں 20-30 سال کی اور 25 سال کی جیل کی ہسٹری ہے اسی ہندوستان کے اندر سیاستدانوں کی. چکیاں بھی پسوائی جاتی تھی. وہ حسد مانی کا شہر ہے نا کہ ہے چکی کی مشقت بھی اور کیا جو چکی کی مشقت بھی اور اس بہرحال حسد کی طبیعت بھی ایک یکطرفہ تماشا ہے. چکی کی مشقت بھی اور سخن بھی.
ठीक नहीं साहब, तो बहरहाल ये जारी है ओके। सारा कुछ। हाँ का ऑप्शन ठीक ठीक नहीं साहब, बिल्कुल। सलीम साफी साहब, आपके ख्याल में क्योंकि हुकूमत ने वजाहत नहीं दी कि फैसला क्यों किया गया है, तो ये कहा जा सकता है कि APC या इनके मिलजुल के नवाज शरीफ साहब से मुशावरत करने को कहीं ना कहीं हुकूमत संजीदा तौर पे देख रही है, थ्रेट के तौर पे भी शायद? देखिए, एक तो इस वक्त ये पूरी कौम खौफजदा है, पूरा मुल्क खौफजदा है, हम सब खौफ के सायों में जी रहे हैं। मुल्क चलाने वालों का एक दूसरी तरह का खौफ है, जो इर्द गिर्द मुल्क के बारे में जो कुछ हो रहा है, जो आलमी ताकतें जो कुछ कर रही हैं, उनको अपनी तरह का खौफ है। हमें अपनी तरह के खौफ में मुब्तला किया गया है, दूसरे को दूसरी तरह के खौफ में मुब्तला किया गया है। और अब तो ये नौबत आ गई है कि आम शहरी वो बेचारा तो भूख से अपने बच्चों के मर जाने के खौफ तक में मुब्तला कर दिया गया है इस बजट और इस सिस्टम के बाद जो है। तो खौफ तो है ही, लेकिन और ये भी हकीकत है कि जब अपोजिशन इकट्ठी होती है तो हुकूमत खौफज़दा होती है, और जब हुकूमती सफ़ों में इत्तेहाद और इत्तेफाक होता है या इदारों में तो अपोजिशन खौफज़दा होती है। लेकिन एक ट्रेजिडी इस वक्त ये है कि इस वक्त जो लोग हुकूमत में हैं वो रिश्तों पे यकीन रखने वाले लोग नहीं है, वो बड़े शफ़ाक है इस मामले में, ना वो खूनी रिश्तों के तक़द्दुस से पूरी तरह वाकिफ़ है और ना वो यारी दोस्ती के तक़द्दुस से और उसकी अहमियत से वाकिफ़ है। वो सिर्फ मैकियावेलियन फ़लसफ़े के मुताबिक वक्त गुजारने और इंसानों को टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल करने का वो जानते हैं। तो इसलिए उनको ये नहीं है कि भाई हमारी सोसाइटी में इन चीज़ों की क्या अहमियत है कि अच्छा या बुरा, लेकिन एक बंदा अगर तकलीफ़ में हो तो वो क्या एक्सपेक्ट करता है अपने यार दोस्तों से, अपने जानने वालों से, अपने हम पेशा से, और मिलने मिलाने का उसकी क्या अहमियत है और क्या चीज़ें हैं। नाम तो रियासत मदीना का लिया जाता है, लेकिन ज़ाहिरी बात है कि सिर्फ नाम उन्होंने सुना है, किसी ने उनको ये बताया नहीं है कि रियासत मदीना में जंग के दौरान दुश्मन और कुफ़ार के कैदियों के साथ भी क्या सलूक किया जाता था। और हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैदियों के हकूक़ के बारे में क्या कुछ नहीं कहा है। और हालांकि इस्लाम में सिर्फ उस शख्स को कैदी रखने का तसव्वुर है जो मुजरिम डिक्लेयर हुआ हो। इस्लाम के उसूलों के मुताबिक मुलजिम को जेल में रखने का कोई तसव्वुर नहीं है। तो ये हम नहीं कहते ये तो वक्त कि अब नवाज शरीफ मुजरिम साबित होता है या नहीं, जरदारी मुजरिम साबित होता है या नहीं होता, लेकिन मैंने आपको बता दिया कि ये ट्रेजिडी है कि ऐसे लोगों के हाथ में हुकूमत है जो इस्लाम का नाम तो इस्तेमाल करते हैं लेकिन इस्लामी तालीमात का न शऊर रखते हैं न उस पर अमल करते हैं, और जो हमारे मशरकी सोसाइटी के रिश्तों के तक़द्दुस से भी पूरी तरह वाकिफ नहीं है। असल में ये ज्यूरी भी बने हुए हैं, ये अदालत भी बने हुए हैं, ये गवाह भी बने हुए हैं, रोजाना फैसला सादिर करते हैं और हर चीज के ऊपर फैसले दे रहे हैं। मुझे एक बस वो शेर मैंने पढ़ लूं, मैंने वो करेक्ट कर लिया है कि है मश्क सुखन जारी चक्की की मुशक्क़त भी, एक तरफा तमाशा है हसरत की तबीयत भी। हजरत मोहानी ने जेल में साथ वो अपना वो दूसरा काम भी कर रहे थे और चक्की की मुशक्क़त भी कर रहे थे। तो वो मैंने कहा वो शेर करेक्ट कर, बड़ा खूबसूरत शेर है जेल का। बिल्कुल सही। मेमल ठीक, मेमल, लेकिन ये हुकूमत का कहीं ना कहीं ये हक हासिल है कि अगर जो ये बाकायदा ऐलान किया जा रहा है कि जाएंगे तो APC के ऊपर बात करेंगे, मुशावरत करेंगे, तो वो अगर नहीं चाहते कि ज़ेरे क़ैद जो शख्सियत हैं उनके साथ किया जाए इसके ऊपर मुशावरत, तो वो मना कर दें। बेशक इसके ऊपर कोई वजाहत नहीं आई अभी तक हुकूमत की तरफ से। जी अफसा, बिल्कुल मैं तो इसमें हाँ का ही ऑप्शन लूँगी। बिल्कुल ये हुकूमत जो है APC और अपोजिशन के इत्तेहाद से खौफज़दा है, और उसकी वजह भी है कि देखिए जो पोजीशन इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान, बिलावल भुट्टो साहब, मरियम नवाज साहिबा ने ली है वो बड़ी एक सख्त पोजीशन है। आप मौलाना की तो स्पीचेस हैं ही हैं, बिलावल भुट्टो साहब की ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस भी हैं, उसके अलावा भी उनकी मीडिया से बातचीत है। फिर अभी मरियम नवाज साहिबा ने भी रिसेंटली जो है साद रफीक साहब के घर के बाहर भी जो उन्होंने बात की, उनकी ट्वीट्स भी हैं। बड़ी एक सख्त पोजीशन ली है उन्होंने गवर्नमेंट के हवाले से और एक अवाम दुश्मन बजट के भी हवाले से, और अगर वो इस पोजीशन से वापस जो है ना वो वापसी लेना बड़ा उनके लिए मुश्किल होगा। उसका मतलब होगा कि उन्होंने अपनी सियासत के ऊपर कॉम्प्रोमाइज कर दिया है। तो मरियम साहब और बिलावल साहब का तो अभी सियासी करियर शुरू हुआ है, तो अगर वो इतनी जल्दी कॉम्प्रोमाइज कर लेंगे तो उनके लिए तो नुकसानदेह होगा। तो मेरा नहीं ख्याल वो इससे को पीछे मुड़ने वाले हैं, और यही वजह है कि हुकूमत जो है वो वाकई ही इनसे डर गई है। देखिए बिलावल साहब की तो कल से अवामी राब्ता मुहिम शुरू हो रही है
हुई है, मरियम साहबा PMLN भी जल्द कॉल दे रही है, APC जब होगी उसके बाद मौलाना जो भी एक जॉइंट स्ट्रैटेजी बनाएंगे वो भी सबके सामने आ जाएगी। तो गवर्नमेंट इस वक्त थोड़ी सी डरी, थोड़ी नहीं एक्चुअली काफी ज्यादा घबराई हुई है। यही वजह है कि इस किस्म के ऑर्डर्स भी पहले वजीर आजम साहब ने दिए कि प्रोडक्शन ऑर्डर्स ना दें, इनको बोलने ना दो अपोजिशन को, सेनेट में भी इनको तंग करो। देखे कल रजा रबानी साहब के साथ सेनेटर नुमान वजीर साहब ने बड़ी बदतमीजी की, उन्होंने उनको धक्का दिया। वो बड़े बुजुर्ग आदमी है सेनेटर रजा रबानी साहब, सब उनकी इज्जत करते हैं, 18वीं तरमीम के खालिक भी हैं वो। सो ये जो चीजें हैं ये जरा देखनी चाहिए कि गवर्नमेंट किस तरीके से ऑपोजिशन के साथ डील कर रही है, विच इज इन वेरी बैड टेस्ट। तो ये ना मुलाकात भी ना करने देना, वो भी उनके खौफ का एक अलमिया है, वो शो कर रही है कि वो खौफज़दा है। ठीक, तो इरशाद भट्टी साहब, वैसे हुकूमत के जहन में जो भी चल रहा है या खौफ है या नहीं है, बज़ाहिर तो असेंबली में आगे शहबाज शरीफ साहब भी इतनी तवील तकरीर उन्होंने कल की, आज जरदारी साहब ने भी की, तो लगता तो नहीं है कि कोई खास फर्क पड़ रहा है। तो ये मुलाकात भी हो जाती, इससे क्या ही फर्क पड़ जाना था, क्या जरूरत थी हुकूमत को ये इससे मना करने की? पहली बात तो ये है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इस वक्त मुजरम हैं। जब तक अगला फैसला नहीं आ जाता किसी अदालत का, वो क्रिमिनल मुजरम हैं, करप्शन पर उन साबित हुआ है और वो इस वक्त मुजरम की हैसियत से जेल में हैं। दूसरी बात है, कल चीफ जस्टिस साहब की चंद बातें थी, वो बड़ी उन्होंने खूबसूरत बातें की कि मईशत देखें तो मायूसी होती है, पार्लियामेंट देखें तो मायूसी होती है, हुकूमत को देखें तो मायूसी होती है। यानी बात तो वो ठीक कर रहे थे कि इमरान 11 हो, नवाज 11 हो, जरदारी 11 हो या सरफराज 11 हो, मायूसी मायूसी है। लीडर ऑफ हाउस को बोलने नहीं देता, अपोजिशन कायद की कोई सुनता नहीं है, अवाम सकते में, अच्छी खबर कोई आ नहीं रही। दूसरी बात है, बहसीयत कैदी जो नवाज शरीफ साहब के हकूक़ हैं इन्हें ज़रूर मिलने चाहिए। जब हम बात करते हैं कि उनको उनके हकूक़ से एक्स्ट्रा पैम्पर नहीं करना चाहिए, जो 80,000 कैदियों के हकूक़ हैं वही उनको मिलने चाहिए, तो जो उनके हकूक़ हैं वो ज़रूर मिलने चाहिए। और अगर जुमेरात को मुलाकात डे है और अगर ये हुकूमत ने किया है तो ये गलत किया है। हुकूमत को याद रखना चाहिए कि कल ये भी हुकूमत में थे, परसों जरदारी साहब हुकूमत में थे, आइंदा आने वाले कल कोई और हुकूमत में होगा, तो लिहाजा ये नहीं करना चाहिए। और बाकी ये जो ब्रीफिंग के बाद के ब्रीफिंग होनी थी तो नवाज शरीफ साहब ने कहना था दमादम मस्त कलंदर करो, हुकूमत को लेने के देने पड़ जाने, तो ये गलत है। ये हो सकता है कि मरियम नवाज समेत अपोजिशन की हार्ड लाइन की वजह से हुकूमत को गुस्सा और उन्होंने ना मिलने दिया, ये पॉसिबिलिटी है। लेकिन नवाज शरीफ साहब तो कह चुके हैं कई बार के बाहर निकलो और तरीक चलाओ। एक रस्मी सदर जो हैं मुस्लिम लीग के रस्मी सदर, वो शहबाज शरीफ साहब वो भी बाहर हैं, रस्मी सीनियर नायब सदर शाहिद खाकान अब्बासी भी बाहर हैं, और एक्चुअल मुस्लिम लीग नून को चलाने वाली मरियम नवाज भी बाहर हैं, और सब एक दूसरे से मिल भी रहे हैं, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस भी हो रही है। लिहाजा नवाज शरीफ से मिलना, उन्हें ब्रीफ करना, उनसे सुनना, उनका आगे करना, ये एक रस्मी कार्रवाइयाँ हैं। और याद रखें मरियम नवाज जो है नवाज शरीफ से भी ज्यादा जल्दी में है, तो उनके बाहर होते हुए किसी चीज की कोई जरूरत नहीं है, वो काफी है, एक ही काफी है। और ये गुड कप बैड कप का सिलसिला चलता रहेगा, और ये इन्होंने ऐसे ही किया हुआ है, एक फुल स्टॉप कामा घर से तय करके निकलते हैं और हमें बेवकूफ बनाते जाते हैं। मजहर साहब, आपके ख्याल में ये फिर एक मौका दिया है हुकूमत ने खुद पर तनकीद करने के लिए, इससे मना करके मुलाकात से? देखिए, बिल्कुल ये गवर्नमेंट का सियासी फैसला है। देखिए, अगर वो सजा याफ्ता भी हैं तब भी वो एक पॉलिटिकल पार्टी के हेड तो हैं, इससे तो कोई डिनाई नहीं कर सकता। वो कन्विक्ट भी हो जाएं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो को सजाए मौत हो गई थी, तो क्या जुल्फ़िकार अली भुट्टो सियासी कायद नहीं थे? वो उस वक्त भी सियासी कायद थे जब उन्हें सज़ा हो गई थी, क्योंकि इस चीज़ के मामला दूसरे होते हैं। अब लोग इसे, ज़ाहिर है वो डिस्क्वालीफाई भी हैं, नाअहल भी हैं, ताहयात नाअहल हैं, 7 साल की उनको सज़ा हुई है, और वो अब सज़ा काट रहे हैं, उसके खिलाफ उनकी अपील है। एक तो ये कि मुस्लिम लीग के नून का भी ये समझ में नहीं आता कि आप हर दूसरी मरतबा तिब्बी बुनियादों पर जो है वो क्यों जाते हैं अपील करने। आप जो है वो मेरिट ऑफ द केस के ऊपर क्यों नहीं लड़ते? तो मुझे नहीं समझ में आता कि जो तिब्बी बुनियादों पर ये आपकी सियासी कमजोरियां होती हैं। लेकिन गवर्नमेंट का तो फैसला अब तो यही नजर आता है कि वो छितरौल, जो ब्रिगेडियर एजाज शाह साहब ने कही थी, वो छितरौल प्रैक्टिकली वो यूज करने जा रहे हैं। अगर ये लॉन्ग मार्च करते हैं, वो प्रैक्टिकली लॉकडाउन नहीं होने देंगे, वो प्रैक्टिकली धरना नहीं होने देंगे। ये गवर्नमेंट का बहुत वाज़ेह पैगाम वज़ीर आज़म दे चुके हैं। वैसे तो वज़ीर आज़म यू टर्न के मास्टर हैं, वो इस चीज़ को विड्रॉ भी कर सकते हैं, लेकिन अभी भी ये बिल्कुल एक पॉलिटिकल डिसीजन है कि वो मुलाकातों में रुकावटें डालनी है।
वैसे न्याजी साहब के लिए मशवरा ये है कि अगर एक जर्नलिस्ट को मिलना हो तो उसे कोई फॉर्मल तरीके से नहीं जाना चाहिए, उसके दूसरे तरीके हैं जो प्रोग्राम के बाद मैं उन्हें बता सकता हूँ। नहीं, मैं साहब मेरी बात ऐलान भी नहीं करना चाहिए मैं रिपोर्ट कार्ड में। साहब मैं आपको थोड़ा सा क्लू दे देता हूँ कि उन्होंने कहा जी कि मैंने दो ट्राई करूँगा, जर्नलिस्ट को नहीं मिलने देंगे, उनका मीडिया वाले को नहीं मिलने देंगे। शुक्र है। तो मैंने कहा जी उनका मीडिया वाले को नहीं मिलने देंगे, ये ट्राई कर चुके हैं। इन्होंने तकरीर सर, आप करवाई, रियाज कॉन्फ्रेंस में तकरीर नहीं हुई, इन्होंने न्याजी साहब उस मुलाकात के दूसरे तरीके चलो जी बात वैसा। होगी। दूसरे चोर तरीके दरवाजे होते हैं, वाले उन तरीके, मुलाकातों मजा साहब के दूसरे तरीके होते हैं, किताब दूसरे नहीं ज़राए होते पहुंची, हैं। मजा किताब भी नहीं पहुंची मेरे तक आपकी, मैं इंतजार कर रहा हूँ बुक का। इसी बात पे फिर हम ब्रेक लेते हैं ताकि न्याजी साहब को समझा सकें कि दूसरे क्या तरीके होते हैं। हमारे तजियाकारों की राय आपने जानी, एक और मामला है, बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। पाकिस्तान की क़याम अमन के लिए मुज़ाकरात की पेशकश पर भारत की जानिब से आमादगी का इजहार करते हुए मुस्बत जवाब सामने आया है। वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने अपने हम मनसबों को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी थी, जिसके जवाब में भारत की जानिब से बाकायदा और बाज़ाब्ता सिफारती चैनल्स के जरिए पाकिस्तान को 2 खतूत मंगल को मौसूल हुए। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने कश्मीर और दहशतगर्दी समेत तमाम मसाइल पर मुज़ाकरात की पेशकश की थी, जिसके जवाब में भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और भारतीय वजीर खारजा जयशंकर ने अपने जवाबी खतूत में पाकिस्तान की क़याम अमन के लिए मुज़ाकरात की पेशकश पर मुस्बत जवाब दिया है। पाकिस्तान की जानिब से भारत का अमन मुज़ाकरात के लिए बढ़ाया कदम तहरीक इंसाफ की कितनी बड़ी कामयाबी है, और क्या भारत के मुज़ाकरात का ये अमल अमली तौर पर भी देखने में आएगा या ये सिलसिला सिर्फ खतूत की हद तक महदूद रहेगा? बात करेंगे अपने पैनल से। सवाल इस तरह से है, भारत ने पाकिस्तान से मुज़ाकरात पर आमादगी जाहिर कर दी। भारतीय खतूत में पाक भारत जामे और असर 9 मुज़ाकरात की बातचीत की गई है। ज़राए, क्या मुज़ाकरात का सिलसिला खत से आगे बढ़ेगा, हाँ या नहीं? सबसे पहले सलीम साफ़ी साहब की तरफ जाएंगे। साफ़ी साहब, ये कैसी खबर है आपके ख्याल में, और आगे क्या सूरत हाल बनेगी दोनों मुल्कों के लिए? देखिए, एक तो पुलवामा से पहले और ख़ुसूसन पिछली हुकूमत के दौर में अजीत दोवल और हमारे उस वक़्त के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जो थे जनरल जंजुआ साहब, उनके माबैन कई बैकडोर डिप्लोमेसी के सिलसिले में मुलाकातें हुई थी, और ये बताया जा रहा था कि उसमें भी काफ़ी पेशरफ्त हुई है। कुछ दुनिया के ताकतवर ममालिक भी बीच में इन्वॉल्व हुए थे, और ये उम्मीद ज़ाहिर की जा रही थी कि शायद इलेक्शन के बाद नरेंद्र मोदी वो आएंगे पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात की तरफ, और उस वक्त ये था कि चूँकि इलेक्शन कैंपेन की वजह से वो ऐसे नहीं कर सकते। लेकिन फिर हमें उन्हीं सर्कल की तरफ से ये बताया जाता रहा कि शायद पुलवामा के बाद और उनके जहाज़ गिराए जाने के बाद जो थी वो शायद वो मामला उसी तरह नहीं रहा था। अब मुझे पता नहीं है, एक तो ये कि अभी तक ये ख़बर कंफर्म नहीं है। देखिए, पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात का मामला बड़ा संजीदा मामला है, और अभी तक एक तो ये कि ख़बर ज़राए के हवाले से है, दूसरा इस मामले में हमारे वो ज़रा जितनी गैर संजीदगी का मुज़ाहरा करते हैं तो अब उनकी बात पे पूरी तरह यकीन भी नहीं किया जा सकता। अब उस रोज़ आपने देखा पुतिन के साथ मुलाकात के बारे में शाह महमूद कुरैशी साहब ने कह दिया कि मुलाकात हुई है, बाद में पता चला कि कोई मुलाकात नहीं हुई है। तो जब तक बाकायदा उनके खतूत और उनका कंटेंट सामने नहीं आ जाता तो मेरे ख्याल में हम जैसे तालिब इल्म की तरफ से उसकी बुनियाद पर कोई राय कायम करना वो कबल अज़ वक्त होगा। ये तशवीशनाक बात है कि ऑफिशियल ज़राए से भी कंफर्म खबरें नहीं आ रही होती कुछ मामला से मुतालिक। महमल, आपके ख्याल में शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में तो दोनों लीडर्स के दरमियान कोई बातचीत नहीं हुई, एक वो सर्द सा लहजा ही नज़र आया। अब ये ख़त जो लिखा जा रहा है, ख़ास तौर पे भारत में क्या खबरें हैं, उनके मीडिया को भी आप फॉलो करती हैं इस खतूत से मुतालिक? जी, अब सर पहले तो खैर मैं इसमें नहीं का ऑप्शन लूँगी, ये इससे आगे नहीं बढ़ेगा। ये कन्फर्म्ड है कि उन्होंने लेटर्स की रिप्लाई उनके वज़ीर आज़म और उनके फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर साहब ने किया है अपने अपने काउंटर पार्ट्स को, लेकिन उन्होंने साथ ही ये डिनाई किया कि पाकिस्तान के अंदर जो खबरें आ रही थी मीडिया के अंदर कि शायद ये रिजम्पशन ऑफ डायलॉग है। उन्होंने कहा जी ये कोई हम रिज्यूम नहीं कर रहे डायलॉग पाकिस्तान के साथ, ये एक डिप्लोमेटिक नॉर्म है कि जब वो
मुबारकबाद के खतूत लिखते हैं तो हम लोग सबको जवाब देते हैं, हमने सबको जवाब दिया। पाकिस्तान के साथ हमने एक शराइत वाली बात जिसका आपने जिक्र भी कर दिया कि उन्होंने कहा है कि फ्री ऑफ टेरर, हॉस्टिलिटी एंड वायलेंस होना चाहिए और हम सबके साथ खित्ते में चाहते हैं। दूसरी चीज देखिए, अब से इसके अंदर 2-3 पॉइंट्स बहुत अहम है। पहली चीज ये कि बीजेपी जो है, हम ये मत भूले कि वो ये इलेक्शन जीत कर आई है एक बहुत एंटी पाकिस्तान नैरेटिव के ऊपर, एक ऐसा प्लेटफॉर्म, इसलिए वो झटके से ये अनाउंस भी नहीं करेगी कि आज ही जी हमने डायलॉग खोल दिया या डायलॉग दोबारा से शुरू होगा, कभी भी नहीं। वो पहले उसके ऊपर एक कंसेंसस बनाएंगे, नैरेटिव बनाएंगे, अगर उन्होंने ये करना हुआ। दूसरी चीज ये है कि ये मेरी बहुत क्लोज गवर्नमेंट के, भारतीय गवर्नमेंट के जराए से भी बात हुई तो उन्होंने कहा कि इमरान खान की वो गुडविल नहीं है जो मियां नवाज शरीफ की थी, क्योंकि मियां साहब की ना सिर्फ ये कि वैसे उनकी एक पंजाबी लॉबी भी, जो भारतीय पंजाबी लॉबी है वहां भी उनकी बड़ी स्ट्रांग है, बिजनेस कम्युनिटी में भी, और जो पीस लॉबी है, जो अमन चाहती है भारत की, उनमें भी उनकी बड़ी स्ट्रांग लॉबी है। लेकिन इमरान खान के बारे में वो वाले व्यूज नहीं है, तो ये बड़ा मुश्किल है कि रिजम्पशन ऑफ डायलॉग हो। तो ये जरा थोड़ा सा करेक्ट कर लिया करें। हमारे फॉरेन ऑफिस के जराए ने पहले गलत खबर दी, ये वही हुआ जो शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ कल इंग्लैंड में हुआ है, बरतानिया में, कि जहां उन्होंने कहा कि हम कोई नहीं ट्रीटी साइन करे एक्सट्रेडिशन, और कोई सियासी वापसी नहीं। जी बिल्कुल, उन्होंने सियासी वापसी नहीं होंगे। बरतानिया ने फॉरेन ऑफिस ने पहले गलत खबर दी है और फिर इंडिया ने उसको करेक्ट किया। बिल्कुल, अच्छा करेक्ट किया आपके ख्याल में। उनके ऑफिशियल स्टेटमेंट आई है, ऑफिशियल है इसके ऊपर, ठीक है। तो भट्टी साहब, फिर ये इतने एग्जैजरेटेड किस्म का रिएक्शन हमारे यहाँ क्यों आता है हर चीज का? ये चीज नुकसान तो नहीं पहुंचाएगी आगे जाके कि बहुत ज्यादा एक्साइटेड है पाकिस्तान इस मामले को लेके? जैसे मेरा ख्याल है बहुत ज्यादा हो गया है, बहुत ज्यादा हो गया, बहुत ज्यादा खतूत हो गए हैं, बहुत ज्यादा दावतें हो गई हैं। बिलाशुबा इसमें कोई शक नहीं है कि मुज़ाकरात, अमन की बात होनी चाहिए, मगर किस सतह, पांव पड़कर, घुटनों को हाथ लगाकर, या बराबरी की सतह पर? दूसरी बात यह कि हुकूमत का मुझे अजीब, ये कल जो महमल अभी कर रही हैं, जो उन्होंने ये बरतानिया में जो हमारे साथ हुआ है, अजीब हुआ है। वैसे जो शहजाद अकबर साहब कहानियां सुनाते रहे, फलाना बंदा आ रहा है, फलाना आ रहा है। एक को तो मैंने साइकिल भेजा है, वो साइकिल पे चला के आ रहा है, थोड़े से रास्ते में बारिश हुई है तो इसलिए थोड़ा सा देर से पहुंचेगा। ये किस तरह के लोग हैं? अजीबो गरीब लोग हैं, अजीबो गरीब बैठे हुए हैं। कोई बंदे मार रहा है, कोई वैसे मार रहा है, कोई नौकरियों की बरसात कर रहा है, कोई कह रहा है एक लग्जरी गीजर है, कोई कह रहा है एक रोटी खाओ, कोई पता नहीं क्या कर रहा है, कोई लूट मार करवा रहा है माले गनीमत की जगह, कोई कुछ कर रहा है, कोई वो खलील जिब्रान को टैगोर बना के बैठा है। ये कर क्या रहे हैं, करना क्या चाहते हैं? अजीब सा एक यानी मन मौजी सा एक टोला है, यानी क्या करना चाहते हैं? अच्छा, दूसरी बात, बिलाशुबा हमारी एक हिस्ट्री है, 3 जंगें हो चुकी हैं, रोजाना लड़ाइयां हो रही हैं, अखंड भारत का ख्वाब है। हमें मालदीव, नेपाल का आज हम बन जाएं तो आज हमारे साथ दोस्तियां हो जाएं। कश्मीर से कलबोशन तक बेहिसाब झगड़े हैं, समझौता एक्सप्रेस से बालाकोट तक, अमेरिका इसराइल अनगिनत साजिशें हैं, गलत फहमियाँ, बदगुमानियाँ हैं, उलझाव हैं, शिवसेना, हिंदुआता और बीजेपी है, गाय मुसलमानों पर भारी है। मगर क्या करना चाहिए, ये बड़ा ज़रूरी है। प्लीज़ किसी मामले पर संजीदा हो जाएं। 2 मुल्कों का मामला है, 2.25 अरब इंसानों का मामला है, 2 एटमी ताकतों का मामला है। मिलकर बैठें, अनाओं से निकलें, झूठी जिद्दों से निकलें, अमन की तरफ आएं। मगर किस बुनियाद पर आना है, किस सतह पर आना है, बराबरी पे आना है, पाँव में पड़ के आना है, ये बड़ा जरूरी है। ये प्लीज अल्लाह के नाम पे, और किसी मामले पे तो कोई थोड़ा सा इंतजार कर ले। वो वजीर खजाना ने एक ट्वीट कर दिया कि पता नहीं किसने मुझे कर्जा दे दिया, उन्होंने कहा अल्लाह के नाम पे अभी तो हमारे एडीवी ने बिल्कुल उसकी भी वो आया, उसके ऊपर भी जवाब। मजहर अब्बास साहब, आपके ख्याल में ये अब कितना सीरियस लिया जाए, ये ऑफिशियल स्टेटमेंट्स जो आते हैं खारजा अमूर से मुतालिक, थोड़ा एक मुल्क की डिग्निटी भी होती है, एक उसके ऊपर भी हर्फ आता है, तो ये चीजें गैर संजीदा नहीं लगती आपको? नहीं, तो हम एज ए मीडिया पर्सन कब जिम्मेदार होंगे, कब जिम्मेदारी का मुजाहरा करेंगे? खबर तो हमने दी है ना, आपको किसी ने खबर दी, बगैर कंफर्म किए आपने चला दी, ब्रेकिंग न्यूज़ चला रहे हैं, उसके बाद इंडिया से डिनाई आ जाता है, तो उसके बाद गवर्नमेंट तो छोड़ें, लेकिन एज ए मीडिया पर्सन जब मुझे मेरे चैनल्स के मुतालिक, पाकिस्तानी चैनल्स के मुतालिक वहाँ ये चलेगा कि पाकिस्तानी मीडिया फेक न्यूज़ दे रहा है, तो ये क्रेडिबिलिटी एज ए मीडिया पर्सन, एज ए जर्नलिस्ट मेरी डैमेज हो रही है। हम ये सोचते ही नहीं हैं कि इतना सेंसिटिव मामले पे हम चला रहे हैं कि जी इंडिया ने मुज़ाकरात की दावत कबूल कर ली, ना ऑफिशियली कोई कह रहा है,
جی مظہر صاحب ایک تو یہ خبر تو چلیں ذرائع سے آئی ہے، مظہر صاحب یہ خبر ذرائع سے آئی ہے، لیکن اگر حفیظ شیخ صاحب ٹویٹ کر رہے ہیں یا دیگر ایشوز کے اوپر یا دیگر رہنما آ کے خود ٹویٹر پہ اس چیز کا اظہار کر رہے ہیں خارجہ امور کے اوپر بھی، تو پھر اس کو تو میڈیا سنجیدہ لے گا ہی نا؟ نہیں، میں جو گورنمنٹ کے بلڈرز ہیں، جس طرح بھی ارشاد بھٹی صاحب نے کہا کہ جی اسحاق ڈار پہ، میں اس وقت بھی حیران تھا کہ کسی ایک انڈیویجول پہ ایم آئی یو کیسے ہو سکتا ہے، ایم او یو کیسے ہو سکتا ہے، اس وقت بھی میں حیران تھا اس بات پہ. لیکن چلیں وہ گورنمنٹ تو اور منسٹرز اپنے مذاق اڑائی رہے ہیں لیکن یہ اتنے سینسٹیو معاملات ہیں. میں آپ کو بتاؤں 2009 یا 2010 میں میڈیا نے سرجیت اور سربجیت، ہمیں خیال ہی نہیں ہوا کہ سرجیت سنگھ کون ہے، سربجیت سنگھ کون ہے، کس پریزنر کو ہمیں رہا کروا رہے ہیں، کس کو ہم پھانسی چڑھوا رہے ہیں. تو ایز اے میڈیا ہمیں رسپانسبلٹی شو کرنی چاہیے اتنے سینسٹیو معاملات پہ کہ کل اگر یہ ڈینائی ہوتا ہے تو میری بے عزتی ہے. میں نے بریکنگ نیوز چلائی ہے، میں نے یہ چلائی ہے کہ اب انڈیا نے، اور اگر یہ غلط ہوتا ہے تو وہ رپورٹر جو ہے جس ذرائع نے دی ہے، اور اگر گورنمنٹ ذرائع نے یہ خبر لیک کی ہے تو اس کو اکاؤنٹیبل کرنا چاہیے کہ آپ پاکستان کے معاملے میں اتنی غیر ذمہ داری کیسے شو کر سکتے ہیں اور اپنے نیبرنگ کنٹری سے. اور جہاں ہاسٹیلٹی کی بات ہے، ہاسٹیلٹی میں کمی آئی ہے. دیکھیے ہاسٹیلٹی میں، ورنہ تو وہ پاکستان سے میچ بھی نہیں کھیلنا چاہ رہے تھے، اور اگر میچ نہ کھیلتے تو بہتر ہی ہوتا. جی بہت ہی اچھا ہوتا. بالکل صحیح بات ہے. مظہر صاحب کہہ رہے ہیں میڈیا کو بھی اس کے اوپر ہونا چاہیے ذمہ دار تھوڑا. نیائی صاحب آپ کے خیال میں جب اسحاق ڈار صاحب سے متعلق جو بات کر رہے ہیں، فردوس عاشق امان نے اس دن پریس کانفرنس میں کہا کہ اب میڈیا نمائندوں کے سامنے وہ بیٹھے ہوں گے کچھ دنوں میں، اور کل برطانیہ کی طرف سے آفیشلی کیا بیان آیا وہ بھی سب نے دیکھ لیا. تو کیا آپ کے خیالات ہیں اس سارے معاملے کے اوپر؟ فردوس صاحب نے اس دن بڑی اچھی کمنٹری کی اور پتہ چلا وہ بھی کرکٹر ہیں. میرا خیال ہے کہ ابسا ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دو. یہ مسخروں کی، غیر سنجیدہ لوگوں کی حکومت ہے. دیکھیں ہماری عجیب و غریب ہمارا بحران ہے. کوئی ہمیں عزت دے کے ہم سے ملنا چاہتا، ہمیں راس نہیں آتی. واجپئی جب پاکستان آئے تھے تو پاکستان سے کیا لے گئے ہوں گے کہ ہم نے اس کے بعد جب کاغل کیا. میں وہ بندہ ہوں کہ جو پاکستان کو 100% مارجن دے کے چلتا ہوں، اور میں وہ بندہ ہوں جو ہندوستان کے لیے 0 ٹالرنس 0 مارجن ہے. یہ جب سجن جندل آیا تھا پاکستان کے اندر، ساری دنیا کو پتا ہے کہ یہ شاوی صاحب نے تو اجیت ڈوول کی اور ان کی جنجوؤں کی بات کی. ان کا سب سے سٹرونگ جو بیک چینل ڈپلومیسی کا جو سرخیل ہے وہ سجن جنرل ہے، جس نے بڑے بڑے بریک تھرو کرائے ہوئے ہیں. 2015-25 دسمبر کو جو آیا تھا مودی، وہ جنرل نے ارینج کیا تھا. جی نیائی صاحب. اور جب یہ آیا 2017 میں پاکستان میں تو نواز شریف صاحب کو ملنے، تو محمود الرشید صاحب نے قرارداد پیش کی تحریک انصاف کے اپوزیشن لیڈر نے کہ یہاں پہ کاروباری میٹنگ ہو رہی ہے. فواد چودھری صاحب کے، عمران خان کے بیان ہے. آپ دیکھیں، آپ کو عزت سے لوگ ملتے رہے، آپ نہیں ملے. آپ ناک بھی گھسیٹ رہے ہیں. پوٹن سے آپ ملنا چاہتے ہیں، خدا کا خوف کا 2 دفعہ گئے ہیں. وہ روس میں پچھلے 3 سال. ٹھیک ہے نیائی صاحب، یہ آپ کے خیال میں تشویشناک بات ہے کہ آفیشل لیول پہ بھارت کی طرف سے ڈینائی کیا جا رہا ہے. احتیاط کرنی چاہیے پاکستان کو اس طرح کے معاملات کو کیسے آگے لے کر چلنا ہے. دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں اس معاملے سے متعلق کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے ناظرین، خدا حافظ.